अस्सलाम वालेकुम। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। प्यारे दोस्तों, आज एक अहम दिलचस्प बात आपसे शेयर करना चाहता हूँ कि वो कौन सा राज है जिससे नौकर हमेशा नौकर रहता है, या वो कौन सा राज है जिससे एक आम नौकर जो है एक दिन मालिक बन जाता है, या एक छोटा सा मुलाजिम हमेशा छोटा मुलाजिम रहता है, या एक छोटा सा मुलाजिम एक इदारे का हेड बन जाता है। वो राज कौन सा है? ये एक दिलचस्प चीज है। लोग ये कहते हैं, जब भी कोई इदारे का, किसी कंपनी का, कारोबार का कोई मालिक बनता है, कहते हैं इसने बहुत बड़ी डंडी मारी है, क्योंकि हमारा दिमाग हर वक्त नेगेटिव से भरा होता है। हम हर तरक्की करते हुए आदमी को यही कहते हैं कि इसने कोई फ्रॉड किया है, इसने कोई नंबर 2 वाला काम किया है, इसने कोई धोखा किया है, कहीं से इसने पैसे जो है ना नंबर 2 तरीके से हासिल किए हैं। क्योंकि उसकी वजह यह है कि हमारे इर्द गिर्द 24 घंटे जो हमें कहानियां सुनाई जाती हैं, वो नंबर 2 लोगों की सुनाई जाती हैं, फ्रॉड की कहानियां सुनाई जाती हैं, जिसकी वजह से हमारा दिमाग हर वक्त नेगेटिव बातों से भरा रहता है। हमारा दिमाग, हमारी सोचें नेगेटिव सुनते रहते हैं। इसलिए जब भी हमें कोई चीज़ नजर आती है, हम फौरी तौर पे उस पे जो लेबल लगाते हैं वो नेगेटिव का लगाते हैं। एक छोटी सी बात मैं आप दोस्तों से पूछना चाहता हूं कि जब हम पाकिस्तान कहते हैं तो हम क्या कहते हैं? हमारा पाकिस्तान। जब पंजाब की बात कहते हैं तो हमारा पंजाब। जब अपने शहर की बात करते हैं तो हमारा शहर। गांव की बात करते हैं तो हमारा गांव। लेकिन जब बीवी की बात आती है तो हम क्यों नहीं कहते हमारी बीवी, हम कहते हैं मेरी बीवी। इस मेरी से ये मुराद है कि ये सिर्फ और सिर्फ मेरी मलकियत है, मेरी है। तो हमें अपने मुल्क के लिए भी ये कहना चाहिए कि मेरा मुल्क। हम उसमें तमाम लोगों को इन्वॉल्व करते हैं कि उन लोगों का किरदार है मुल्क की किसी तरक्की में, मुल्क की बेहतरी में। मैं भी उसमें मामूली सा शरीक हूँ। अगर हम ये समझें कि मेरा मुल्क है और मैंने इसको बेहतर करना है, तो हम अपने से ही शुरू करें तो तरक्की क्यों नहीं होगी, मसाइल क्यों हल नहीं होंगे। जिस तरह हम बीवी को कहते हैं कि मेरी बीवी, अपनी बेटी को कहते हैं कि मेरी बेटी, बेटे को कहते हैं कि मेरा बेटा, ये तो नहीं कहते कि हमारा बेटा। तो अपने मुल्क के लिए भी यही जज्बात रखें। तो मैं नहीं सोचता कि दुनिया की कोई ताकत ऐसी हो जो हमारे मुल्क को तरक्की करने से रोक सके। एक छोटी सी कहानी बात आपसे शेयर करना चाहता हूं। दो दोस्त इकट्ठे एक इदारे में सर्विस करते थे, एक कंपनी में सर्विस करते थे। काफी देर उन्होंने उस कंपनी में, उस कारोबारी इदारे में, उस डिपार्टमेंट में मुलाजमत की। तो उसके बाद इकट्ठे रिटायर हो गए। कुछ अरसे बाद उन दोनों दोस्तों में से एक दोस्त जॉब की तलाश में घर और गुर्बत और महंगाई की वजह से परेशान होकर जॉब की तलाश में निकला। तो उसको एक इदारा नजर आया, तो उसने कहा कि चलो इस कंपनी में, इस कारोबारी इदारे में जाकर नौकरी ढूंढते हैं। वहां गया तो उसने दरखास्त दी और उसको इंटरव्यू के लिए बुलाया गया। जो उसका इंटरव्यू लेने वाला था, वो उसको लग रहा था कि ये मेरा चेहरा देखा हुआ है। तो उसने इंटरव्यू देने के बाद उससे पूछा, भाई जान, मैंने आपको कहीं देखा है? उसने कहा, आपने देखा नहीं, हमने इकट्ठे जॉब की है, इकट्ठे सर्विस की है। उसने कहा, आप इस इदारे के मालिक हैं? उसने कहा, जी मैं इस कारोबार का, इस इदारे का मालिक हूं।
اس نے کہا ٹھیک ہے، آپ کو میں جانتا ہوں، ہم نے اکٹھے جاب کی تھی، اکٹھے پینشن لی ہے، میں آپ کو اپائنٹ کر رہا ہوں، آج سے آپ اپنی ڈیوٹی کریں گے، آپ اس ادارے کے امپلائی ہوں گے۔ اس نے اس کو ملازم رکھ دیا۔ وہ مالک تھا، وہ اپنے آتا، اپنے دفتر میں بیٹھ جاتا، وہ جو ہے نا امپلائی جو ہے، وہ اس کی جو ڈیوٹی تھی کاروباری ادارے میں، کمپنی میں، وہ اپنی ڈیوٹی کرتا۔ یہ سلسلہ چلتا رہا، 2 مہینے گزر گئے۔ 2 مہینے کے بعد اچانک ایک دن ایسا ہوا کہ مزدور ایک ایک کر کے چھٹی کر گئے۔ ہر شام کو سب مزدور جو ہے نا وہ چلے گئے۔ مالک کسی کام سے دفتر میں بیٹھا تھا، تو وہ مزدور جو مالک کا کلیگ رہا تھا، جس نے مالک کے ساتھ اکٹھے پینشن لی تھی، وہ مالک کے پاس چلا گیا۔ تو مالک نے اس کے لیے اسپیشل چائے منگوائی، اس کے ساتھ گپ شپ کی، اس سے حال حوال پوچھا۔ تو اس امپلائی نے اپنے دوست مالک سے، جس کے ساتھ اس نے سروس کی تھی، جس کے ساتھ اس نے اکٹھے پینشن لی تھی، ایک سوال پوچھا کہ یار، ہم نے ریٹائرمنٹ اکٹھے لی تھی، پیسے بھی اکٹھے لیے تھے، تم آج اتنے بڑے ادارے کے مالک ہو اور میں غریب تنگ دست، یہ کیسے ہوا؟ کیا آپ نے ہاتھ مارا؟ تو اس آدمی نے کہا کہ میں آپ سے یہ بات نہیں کہنا چاہتا تھا، لیکن آج آپ نے خود ہی چھیڑی ہے بات، تو میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ اس نے کہا کہ آپ کو یاد ہوگا کہ ایک دن دفتر سے واپس آ رہے تھے، جو ہی دفتر سے پیدل چل کر ہم گیٹ پر آئے، تو میں نے کہا تھا کہ مجھے اپنے روم میں لائٹیں اور وہ پنکھا بند کرنا بھول گیا ہے، تو آؤ چلتے ہیں، در لاک کھولتے ہیں، دوبارہ لائٹیں اور پنکھے بند کر کے آتے ہیں۔ مجھے وہ آپ کی باتوں میں آپ کے ساتھ میں اٹھ کر آ گیا، تو مجھے وہ بند کرنے بھول گئے ہیں۔ تو آپ نے کہا کون سا نقصان ہو رہا ہے؟ کمپنی کا ہے، مالک کا ہے، ہم تو کل آئیں گے، تو کل آ کے بند کریں گے۔ ایک رات میں اگر پنکھا یا لائٹیں چلتی رہ جائیں گی تو کیا بگڑ جائے گا؟ اتنا، یا 1 کلومیٹر جائیں پیدل واپس، اور واپس 1 کلومیٹر چل کر واپس آئیں، نہیں بھائی کل۔ میں نے کہا نہیں یار، یہ نقصان ہے، بری بات ہے۔ آپ نے کہا نہیں کہ آپ جاتے ہیں تو جائیں، میں تو جا رہا ہوں۔ آپ چلے گئے تھے، میں واپسی گیا تھا، میں نے دفتر کے پنکھے بھی بند کیے تھے، لائٹیں بھی بند کی تھی۔ یہ وہ فرق ہے جس کی وجہ سے آپ کو جو آج نظر آ رہا ہے۔ اس نے کہا میں نہیں سمجھا نہیں آپ کی بات۔ اس نے کہا کہ اس وقت ہمیں ملتی تھی 200 روپے دیہاڑی، آپ ڈیوٹی کرتے تھے 200 روپے کے لیے، آپ ٹائم دیکھتے تھے کہ ٹائم پورا ہو گیا، بس میرے 200 کھڑے ہو گئے، چلے گئے۔ میں ڈیوٹی کرتا تھا مالک بننے کے لیے، میں اس سیٹ کو اپنے آپ کو سیٹ کا مالک سمجھتا تھا۔ میں 200 روپے کے لیے نہیں کرتا تھا، میں اپنے آپ کو ذہن میں یہ کنسیڈر کرتا تھا کہ میں اس ادارے کا، اس جاب کا مالک ہوں۔ یہی وجہ ہے کہ آج ریٹائرمنٹ کے بعد میں جو ذہن میں تصور کرتا تھا، آج اللہ تعالیٰ نے مجھے بزنس دے دیا ہے، کاروبار دے دیا ہے۔ کل بھی آپ ڈیوٹی دہاڑی کے لیے، تنخواہ کے لیے کرتے تھے، آج بھی آپ وہی ڈیوٹی تنخواہ اور دہاڑی کے لیے کرتے ہیں۔ اگر ہم یہ سوچ لیں کہ یہ سیٹ جو ہے، یہ کاروبار جو ہے، یہ میرا ہے، اپنا سمجھ کے کریں کسی کام کو، چاہے وہ ٹیچر ہو، اپنے بچہ سمجھ کر پڑھائے، چاہے وہ دکاندار ہو، دکان پہ ملازم ہو، وہ اپنی دکان سمجھ پہ کے جائے، تو ایک دن ایسا ضرور آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو اس کا ریوارڈ دیتا ہے اور اس کو سدھار دیتا ہے، اس کے حالات بدل دیتا ہے۔ جب ہم کسی کام کو، کسی ڈیوٹی کو صرف ڈیوٹی کی حد تک، ٹائم پورا کرنے کی حد تک کرتے ہیں، تو ہم اس سے کچھ نہیں حاصل کر پاتے سوائے چند روپیوں کے۔ اگر ہم اس ادارے کو، اس ڈیوٹی کو، اس کام کو اس نیت سے کرتے ہیں کہ یہ میرا کام ہے اور میں نے یہ کرنا ہے اور بہتر سے بہتر کرنا ہے، تو اللہ تعالیٰ ایک دن ہمیں نواز دیتا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا ریوارڈ دیتا ہے۔ اسی طرح اگر آپ سکول ٹیچر ہیں، اگر آپ اپنی ڈیوٹی کو اس انداز سے کرتے ہیں کہ یہ میرے بچے ہیں اور یہ میرا سکول ہے، میں نے اس کو سدھارنا ہے،
एक दिन अल्लाह ताला आपको इसका ज़रूर रिवार्ड देता है। अगर आप घड़ी देख के कहते हैं कि बस ये टाइम हो रहा है, बस आधा घंटा रहता है, अभी जाना है, आप फैक्ट्री मुलाजिम हैं, आप दुकान पे काम करते हैं, आप किसी कंपनी में काम करते हैं, अगर आप सिर्फ दिहाड़ी के लिए काम करते हैं तो आप याद रखें हमेशा दिहाड़ी वाले रह जाएंगे। अगर आप बेलौस होकर काम करते हैं और उस काम को अपना काम समझकर करते हैं, उस काम को अपना बेस्ट देना चाहते हैं, तो एक दिन अल्लाह ताला इसका रिवार्ड देता है और आप मालिक से नौकर से मालिक बन जाते हैं। अगर आप बेस्ट नहीं देते, सिर्फ तनख्वाह की हद तक ड्यूटी करते हैं, टाइम पूरा करने की हद तक ड्यूटी करते हैं, तो आप नौकर के नौकर रह जाते हैं। दोस्तों, मेरा ये मशवरा है कि जहाँ भी हो, जिस काम में भी हो, जिस शोबे में भी हो, जिस कंपनी में हो, जिस कारोबार में हो, जिस गवर्नमेंट ड्यूटी में हो, उस ड्यूटी को अपनी ड्यूटी समझे, उस सीट को अपनी सीट समझे। टाइम की पाबंदी, ये ना कहें कि मैंने टाइम पूरा करना है, छुट्टी का टाइम हो रहा है, आप जा रहे हैं। अपना बेस्ट दे के जाएं, अपने आप को उस काम के लिए डिवोट कर दें, तो जिंदगी, वक्त और मालिक आपको ज़रूर उसका रिवार्ड देता है। अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी में आसानियाँ दे और आपको अपनी मेहनत का बेहतरीन सिला दे। थैंक्स, मिलते हैं नए टॉपिक।